سنا تھا کہ بے حد سنہری ہے دلی، سمندر سی خاموش گہری۔ السلام علیکم، کیسے ہو پیارے دوستو؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کے اس ویڈیو میں ہم لے کر حاضر ہوئے ہیں جناب عمران پرتاپ گڑھی کی ایک خوبصورت نظم۔ دوستو، اس نظم کو لاسٹ تک ضرور سنیے گا۔ اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ سنا تھا کہ بے حد سنہری ہے دلی، سمندر سی خاموش گہری ہے دلی، مگر ایک ماں کی صدا سن نہ پائے تو لگتا ہے گونگی ہے بہری ہے دلی۔ وہ آنکھوں میں اشکوں کا دریا سمیٹے، وہ امید کا ایک نظریہ سمیٹے، وہ آنکھوں میں اشکوں کا دریا سمیٹے، وہ امید کا ایک نظریہ سمیٹے، یہاں کہہ رہی ہے وہاں کہہ رہی ہے، یہاں کہہ رہی ہے وہاں کہہ رہی ہے، تڑپ کر کے ایک ماں کہہ رہی ہے۔ نہیں پوچھتا ہے کوئی حال میرا، کوئی لا کے دے دے مجھے میرا، کوئی لا کے دے دے مجھے لال میرا، کوئی لا کے دے دے مجھے لال میرا۔ سنا تھا کہ بے حد سنہری ہے دلی، سمندر سی خاموش گہری ہے دلی، مگر ایک ماں کی صدا سن نہ پائے تو لگتا ہے گونگی ہے بہری ہے دلی۔ وہ آنکھوں میں اشکوں کا دریا سمیٹے، وہ امید کا ایک نظریہ سمیٹے، یہاں کہہ رہی ہے وہاں کہہ رہی ہے، تڑپ کر کے ایک ماں کہہ رہی ہے، یہاں کہہ رہی ہے وہاں کہہ رہی ہے، تڑپ کر کے ایک ماں کہہ رہی ہے، کوئی پوچھتا ہی نہیں حال میرا، کوئی لا کے دے دے مجھے لال میرا، کہ اسے لے کے واپس چلی جاؤں گی میں، پلٹ کر کبھی پھر نہیں آؤں گی میں، اسے لے کے واپس چلی جاؤں گی میں، پلٹ کر کبھی پھر نہیں آؤں گی میں، وہی ہے بڑھاپے کا میرے سہارا، وہ بچھڑا تو زندہ ہی مر جاؤں گی میں۔ کیا کرب ہے، کیا فکر ہے دوستو، یہ فکر ہے، یہ درد ہے، یہ شاعری ہے۔ اسے لے کے واپس چلی جاؤں گی میں، پلٹ کر کبھی پھر نہیں آؤں گی میں، وہی ہے بڑھاپے کا میرے سہارا،
वो बिछड़ा तो जिंदा ही मर जाऊंगी मैं। वाह वाह वाह। वही है मेरी जिंदगी की कमाई, वही है मेरी जिंदगी की कमाई, वही तो है सदियों का आमाल मेरा। कोई ला के दे दे मुझे लाल मेरा, कोई ला के दे दे मुझे लाल मेरा। नहीं पूछता है कोई हाल मेरा, कोई ला के दे दे मुझे लाल मेरा। आखिरी बंद पढ़ता हूँ इस नज़्म का। पढ़ें इमरान साहब। महज 5, 6, 7 किलोमीटर के इर्द गिर्द सारे टीवी चैनल्स हैं, सारे प्रोमिनेंट लीडर्स के ऑफिसेज हैं, घर हैं, मिनिस्टरों के घर हैं। महोबा में हमारे देश का प्रधानमंत्री कहता है कि मैं मुस्लिम महिलाओं का हक दिला के रहूंगा। मेरा मन करता है कि मैं उनके घर के बाहर जाऊं, चीख करके उनसे कहूं कि नरेंद्र मोदी साहब अगर मुस्लिम महिलाओं को अपनी बहन मानते हैं, उनका हक दिलाना ही चाहते हैं, तो नजीब की अम्मी को अपनी बहन मान लीजिए और ला दीजिए वापस अपने भांजे को। जिंदाबाद इमरान भाई, वाह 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 वाह। मैं आखिरी बंद करता हूँ इस नज़्म का। बेशक। वाई कैटेगरी की सुरक्षा लेकर के, वाई कैटेगरी की सिक्योरिटी लेकर के इस देश के तिहाड़ से लौटे हुए एंकर अपने न्यूज रूम में बैठ करके टीवी चैनल्स पे नाग और नागिन की खबरें चला रहे हैं, लेकिन महज 4-5 किलोमीटर दूर उन्हें एक तड़पती हुई मां नहीं दिख रही है। इसलिए क्योंकि वो मुसलमान है, क्योंकि गायब हुए बच्चे का नाम नजीब है। कैसा मुल्क बना रहे हैं साहब आप, कैसा हिंदुस्तान बना रहे हैं। मैं आखिरी बंद पढ़ता हूँ साहब इस नज़्म का। ये टीवी के अंकल कहाँ मर गए हैं, बयान करना होगा। वाह वाह वाह। ये टीवी के अंकल कहाँ मर गए हैं, ये गांधी के बंदर कहाँ मर गए हैं, ये टीवी के अंकल कहाँ मर गए हैं, ये गांधी के बंदर कहाँ मर गए हैं। मेरी चीख और मेरी फरियाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैं फ़क़हाए मुहाजिरीन के एक जमात में बैठा हुआ था। उन लोगों के पास इतना कपड़ा भी ना था कि जिससे पूरा बदन ढाँप लें। बाज़ ने बाज़ की आड़ ली हुई थी और एक सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु कुरान शरीफ पढ़ रहे थे कि उस दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और बिल्कुल हमारे करीब खड़े हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी पर तिलावत करने वाले सहाबी खामोश हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम किया, फिर दरियाफ़्त फरमाया तुम लोग क्या कर रहे थे। हमने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह एक तिलावत करने वाले हमारे सामने तिलावत कर रहे थे, हम अल्लाह की किताब की तिलावत तवज्जो से सुन रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तमाम तारीफ़ अल्लाह ताला के लिए है जिन्होंने मेरी उम्मत में ऐसे लोग बनाए कि उनमें मुझे ठहरने का हुक्म दिया गया। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान बैठ गए ताकि सबके बराबर रहें, किसी से करीब किसी से दूर न हो। फिर सबको अपने हाथ मुबारक से हल्का बनाकर बैठने का हुक्म फरमाया। चुनांचे सब हल्का बनाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुँह करके बैठ गए। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आपने मजलिस वालों में मेरे अलावा किसी को नहीं पहचाना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ऐ फ़क़हाए मुहाजिरीन की जमात,
تمہیں قیامت کے دن کامل نور کی خوشخبری ہو، اور اس بات کی بھی کہ تم مالداروں سے آدھے دن پہلے جنت میں داخل ہوگے۔ یہ آدھا 5 دن 500 سال کا ہوگا۔ فائدہ: حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کو پہچاننے اور باقی لوگوں کو نہ پہچاننے کی وجہ شاید یہ ہوگی کہ رات کا اندھیرا تھا، اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ چونکہ آپ سے قریب تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پہچان لیا۔